रहमान अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। लोरालाई से सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ मोहम्मद रसूल नासिर की रिपोर्ट के मुताबिक लोरालाई योम यकजहती कश्मीर की रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर लोरालाई मेहरान बलोच ने की। रैली में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर लोरालाई अब्दुल्ला ज़हरी, SDPO कलीमुल्ला जलालज़ई भी शामिल थे। रैली में तमाम महकमों के हेड, मुलाज़मीन और सियासी, समाजी और कबायली नुमाइंदीन ने शिरकत की। योम यकजहती कश्मीर के मौका पर सरकारी और कबायली नुमाइंदीन की कश्मीरी अवाम से भरपूर इज़हार यकजहती शुरका ने हाथों से जंजीर बनाकर भारतीय मज़ालिम के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। सियासी कबायली नुमाइंदीन के भारत के खिलाफ और मज़लूम कश्मीरियों की हिमायत में शदीद नारेबाजी। कश्मीर की आज़ादी तक पाकिस्तानी कौम का बच्चा बच्चा अपनी अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। कश्मीरी अवाम से यकजहती का अमली मुजाहिरा किया। शुरका ने हाथों में कश्मीरी और पाकिस्तानी झंडे हाथों में उठा रखे थे। खबर शामी कहते हैं राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक योम यकजहती कश्मीर के मौका पर डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान वाहद की हिदायत पर ज़िला इंतजामिया के ज़रिए तमाम रैली का एहतमाम किया गया। रैली तारीखी कंपनी बाग शेखुपुरा से शुरू होकर रेलवे रोड से होती हुई यादगार चौक पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल नुमान अली डोगर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मियां नज़ीर अहमद, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मलिक मोहम्मद मंशा जावेद ने की है। रैली में शहरियों, सियासी, समाजी शख्सियात, उलमा कराम, साजा समेत शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। वाक की शुरका ने मुख्तलिफ प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे जिन पर मकबूजा कश्मीर की आवाम से इज़हार यकजहती और भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे दर्ज थे। शुरका ने कश्मीरी अवाम के हक और भारतीय मुजालिम के खिलाफ शदीद नारेबाजी की है। इस मौके पर मकबूजा कश्मीर की आज़ादी, तहरीक आज़ादी, पाकिस्तान, कश्मीर और पाक फौज के शोहदा के दर्जात की बुलंदी, मुल्क और कौम की सलामती, अमन व अमान, भाईचारे के लिए खुसूसी दुआ की गई। पिंडी भटिया से योम यकजहती कश्मीर रैली। पिंडी भटिया से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे इंजीनियर मियां अजहर बशीर के मुताबिक पाकिस्तान भर की तरह पिंडी भटिया में भी योम यकजहती कश्मीर के हवाले से रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर इशफाक अहमद, DSP फैसल मंजूर और MPA मियां ऑन इंतसार भट्टी ने की। रैली में सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी हजरात, सिटी प्रेस क्लब, पिंडी भटिया के सहाफ़ियों और तलबा ने कसीर तादाद में शिरकत की। कश्मीरी भाइयों के हक में पब्लिक पार्क से गोल चौक तक रैली निकाली गई। रैली में कश्मीरियों के हक में नारे लगाए गए। भारत 77 सालों से मज़लूम कश्मीरियों पर जुल्म और सितम ढा रहा है। जद्दोजहद आज़ादी के लिए लाजवाल कुर्बानियों पर कश्मीरियों को खराजे तहसीन पेश किया। खबर शामिल करते हैं मजीद के से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा रोड पर बटियांवाला बस स्टॉप के करीब कार पर फायरिंग, कार कलाबाजियां खाती खाई में गिरने से लाहौर CIA पुलिस का सब इंस्पेक्टर मरातब जट, साथी पुलिस एहलकार ज़काउल्लाह मौके पर जहां बग, ड्राइवर अयान अली शदीद जख्मी हो गया। DSP मरीद के गुलाम मुर्तज़ा के मुताबिक मरातब जट की कार पर इस वक्त फायरिंग हुई जब वो दीगर 2 साथियों के हमरा घर गांव खटियाला जा रहा था। फायरिंग से कार चलनी होकर उलट गई। मरातब जट और इसके साथियों को गोलियां ना इनकी शहादत कार को पेश आने वाले हादसे के बायस हुई है। इलाके की नाकाबंदी करके हमलावरों की तलाश शुरू कर दी है जबकि शहीद मरातब जट इसके साथियों को अस्पताल मुंतकिल करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। मरीद के में सब इंस्पेक्टर मरातब अली के साथी समेत शहादत के वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने रिपोर्ट तलब कर ली है। कामों की सराना व मनासिर की रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्टर्स होप लैंड स्कूल कामों की नीलम आमिर और आमिर शहजाद ने GT रोड पर होप लैंड स्कूल के बनने वाले मेन कैंपस विजिट के लिए आने वाले सदर सिटी प्रेस क्लब कामों की राना मोहम्मद नासिर, समाजी सियासी रहनुमा चौधरी आसिफ शफीक राय, इलामा डॉक्टर साकिब अलवी, मोहम्मद लुकमान आरिफ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से सीखने के अमल को बच्चों के लिए मौसर और दिलचस्प बना रहे हैं। तलबात की जदीद तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए तालीम तरबियत कर रहे हैं ताकि मुस्तकबिल में मुल्क और कौम का नाम रोशन कर सके। इन ख्यालात का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि आज हम 21वीं सदी में जिंदगी गुजार रहे हैं और ये वो दौर है जिसमें टेक्नोलॉजी ने हैरत अंगेज तरक्की की है। खास तौर पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में बहुत बड़ा इनकलाब आया है। ब्यूरो चीफ हाफिजाबाद मखदूम अजीजुर रहमान जलालपुर भटिया की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से योम कश्मीर के सिलसिला में डेरा भटिया से रैली निकाली गई। जलालपुर भटिया कादर बख्श भट्टी सरप्रस्त आला प्रेस क्लब ने कश्मीर यकजहती रैली की क़यादत की। डेरा भटिया से शुरू होने वाली यकजहती कश्मीर रैली लारी अड्डा पर जाकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में सहाफ़ियों की बड़ी तादाद के साथ साथ सरकारी मुलाज़मीन, साजा, तलबा और शहरियों की शिरकत। शुरका रैली ने कश्मीरी परचम, फ्लैक्सिस, बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। शुरका ने कश्मीरी मुसलमानों से यकजहती और भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारेबाजी की। पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ है। मियां कादिर बख्श भट्टी, कश्मीर की आज़ादी तक पाकिस्तानी कौम की जद्दोजहद जारी रहेगी। मियां कादिर बख्श भट्टी अक़वाम आलम कश्मीरी मुसलमानों पर भारतीय मुसालिम बंद करवाए। खबर शामिल कहते हैं मरीद के से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक मोटरवे पुलिस बीट 9 ने भी SP फरख रजा के ज़ेर से आया योम यकजहती कश्मीर मनाया और GT रोड पर शानदार रैली का एहतमाम किया जिसकी क़यादत DSP ताहिर हुसैन गोइसर ने की। बीट 9 के अफसरान समेत मोटरवे पुलिस के एहलकारों ने भी शिरकत की। इस मौके पर DSP ताहिर हुसैन गोइसर ने कहा कि पाकिस्तान के तमाम इदारे और पूरी कौम मुत्तहिद होकर सिर्फ आज के दिन ही नहीं बल्कि हमेशा कश्मीरी अवाम के साथ खड़ी है।
انڈین تسلط کے خاتمے اور بھارتی فوج کے انخلا تک مظلوم کشمیریوں کا ہر مقام پر پاکستان کا بچہ بچہ بھرپور ساتھ دے گا۔ جی جی روڈ پر ریلی کے اختتام پر بیٹ 9 کے افسران نے مختلف گاڑیوں کے سواروں کو اقوام متحدہ سے کشمیریوں کے حق خود ارادیت والے پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ پنی بھٹیاں سے یوم یکجہتی کشمیر ریلی۔ پنی بھٹیاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے انجینئر میاں اظہر بشیر کے مطابق پاکستان بھر کی طرح پنی بھٹیاں میں بھی یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر اشفاق احمد، ڈی ایس پی فیصل منظور اور ایم پی اے میاں اون انتصار بٹی نے کی۔ ریلی میں سول سوسائٹی، صحافی حضرات، سٹی پریس کلب پنی بھٹیاں کے صحافیوں اور طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کشمیری بھائیوں کے حق میں پبلک پارک سے گول چوک تک ریلی نکالی گئی۔ کشمیریوں کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ بھارت 77 سالوں سے مظلوم کشمیریوں پر ظلم و ستم ڈھا رہا ہے۔ جدوجہد آزادی کے لیے لازوال قربانیوں پر کشمیریوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ نوشہرہ ورقہ سے یوم یکجہتی کشمیر والے ہمارے نمائندے حسن صدیق سدھو کی رپورٹ۔ دنیا بھر کے طرح نوشہرہ ورقہ میں بھی 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر جوش و خروش سے منایا گیا۔ مرکزی تقریب میونسپل کمیٹی میں ہوئی، جہاں سے اسسٹنٹ کمشنر جواد حسین پیرزادہ، ڈی ایس پی ریحان ضیاء اور انسپکٹر انصر فاروق مان کی قیادت میں ریلی نکالی گئی، جو چوک تاجدار ختم نبوت چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی، جہاں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے اور جنت نظیر وادی ہے، جس پر بھارتی حکومت نے اپنا غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے، جسے برقرار رکھنے کے لیے کشمیری مسلمانوں پر ظلم بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے، جس کے خلاف پاکستانی قوم کشمیری عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے محمد رمضان کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ایک روزہ دورہ آزاد کشمیر وزیر اعظم کی آل پارٹیز حریت کانفرنس کے رہنماؤں سے ملاقات۔ آج یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ہم اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت کا اعادہ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم حق خود ارادیت کے حصول کی جدوجہد میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے کشمیریوں کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی۔ عالمی برادری کو کشمیر میں بھارتی جارحیت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ جموں کشمیر کا تنازع پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک اہم ستون ہے اور رہے گا۔ پاکستان کشمیری عوام کے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت کے حصول تک ان کی غیر متزلزل اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں مریض کے سے چودھری تنویر حسین طالب کی رپورٹ کے مطابق یوم یکجہتی کشمیر 5 فروری وفاقی پارلیمانی سیکرٹری رانا احمد عتیق انور کی خصوصی ہدایات پر چودھری ارشد علی ورک، چیف کوآرڈینیٹر NA 113 رانا حسیب عامر چودھری، انعام اللہ ورک، CEO بلدیہ رانا ارشد علی خان، سرور خان چودھری، عمیر گجر، کیسر ورک اور تنویر شاہ TMA کے دفتر سے ریلی کا آغاز کیا۔ آج ہم اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کے طور پر کھڑے ہیں، جو کئی دہائیوں سے بھارتی قبضے کے تحت مصائب کا شکار ہیں۔ ہم خبر کے سامنے ان کے حوصلے کی قدر کرتے ہیں۔ تنازع کشمیر تقسیم کا نامکمل ایجنڈے کی ایک واضح یاد دہانی ہے اور کشمیری عوام کے حقوق کے لیے آواز بلند کرنا ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے۔ پاکستان کشمیر بنے گا پاکستان، ہم آزادی اور انصاف کے حصول تک کشمیر کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ میڈیا رپورٹ فوک سنگر رانا محمد جمیل انجو، بیورو چیف جنوبی پنجاب سیاست نیوز کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونج اٹھا۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ چیئرمین پارلیمانی کشمیر کمیٹی رانا محمد قاسم نون کی زیر قیادت 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں ممبر قومی اسمبلی ڈاکٹر طارق فضل چودھری دیگر پارلیمنٹیرین ہمراہ تھے۔ اس موقع پر چیئرمین کشمیر کمیٹی رانا محمد قاسم نون نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مظلوم کشمیریوں کی قربانیاں لازوال ہیں، ہم کشمیر کی آزادی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں کی زنجیر بنا کر کشمیری بھائیوں کو اظہار یکجہتی کا اظہار کیا۔ میڈیا رپورٹ فوک سنگر رانا محمد جمیل انجم، بیورو چیف جنوبی پنجاب سیاست نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی رہنما ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی ملک اشتیاق ڈوگر نے کہا ہے کہ پاکستان کی عوام مظلوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب نہ صرف مقبوضہ کشمیر آزاد ہوگا بلکہ پاکستان کا حصہ بھی بنے گا۔ پاکستان کی عوام نے ہمیشہ مظلوم کشمیریوں کی آواز دنیا کے کونے کونے تک پہنچائی ہے۔ اقوام متحدہ سمیت تمام ممالک کو مسئلہ کشمیر کے حل کی خاطر کردار ادا کرنے کی پرزور مطالبے کیے ہیں اور اب بھی یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر کشمیریوں کے وکیل اور سفیر بن کر ان کا پیغام پوری دنیا تک پہنچانے سمیت یہ فریضہ بھرپور جذبے سے کشمیر کی آزادی تک آئندہ بھی ادا کرتے رہیں گے۔ پاکستان کی شہر کشمیر بھارت کے غاصبانہ قبضہ میں ہے اور بھارتی تسلط سے نجات دلانے کے لیے ہم آج بھی اپنے مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان کی جدوجہد آزادی کو ہر سطح پر سپورٹ کرتے رہیں گے اور کشمیر کی آزادی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان نظریاتی پارٹی کے صوبائی صدر چودھری احسان نواز ورک نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین پر مسلم حکمران بیداری کا مظاہرہ کریں۔ مسلم حکمرانوں کو مل کر اب یہود ہنود کے خلاف جہاد کا اعلان کرنا ہوگا، اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں۔ دہشت گرد بھارت مظلوم کشمیریوں اور اسرائیل مسلسل فلسطینیوں کو اپنے ظلم اور ستم کا نشانہ بنا کر امت مسلمہ کی غیرت کو للکار رہا ہے۔ اسلام دشمنوں کی جارحیت کا نشانہ بننے والے مظلوم مسلمان نام نہاد انسانی حقوق کے علمبرداروں کو دکھائی نہیں دے رہے۔ اسرائیلی اور بھارتی جبر پوری دنیا کے سامنے اقوام متحدہ کے بعد سب سے زیادہ افسوسناک رویہ عالم اسلام کے حکمرانوں کا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر رینالہ ضیاء اللہ چودھری تبدیل انعم علی خان کو اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خرد تعینات کر دیا گیا۔ رینالہ خرد
खुद से हमारे नुमाइंदे तनवीर चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक अनम अली खान को असिस्टेंट कमिश्नर नाला खुर्द, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर नाला ज़ियाउल्लाह चौधरी को नाला खुर्द से ट्रांसफ़र करके असिस्टेंट कमिश्नर खुशाब तैनात कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ असिस्टेंट कमिश्नर नाला से अलविदाई मुलाकातें करने वालों का दफ्तर में रश लग गया और अंजुमन ताजरान, शहरियों और खिलाड़ियों ने भी इनसे मुलाकातें की और इनको अपने फ़राइज़ और मनसबी से अदा करने पर इनकी खिदमत को सराहा, जबकि ज़ियाउल्लाह चौधरी ने भी शहरियों का इस बिलोस मोहब्बत पर खलूस दिल से शुक्रिया अदा किया। फूलनगर से हमारे नुमाइंदे सियासत न्यूज़ इब्रार अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ कानूनदान चौधरी मोहम्मद नईम अनवर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट का पंजाब प्रेस क्लब रजिस्टर फूलनगर दफ्तर का विजिट, इनके हमरा चौधरी तारिक महमूद SDO कंस्ट्रक्शन, अब्दुल गफूर जनरल सेक्रेटरी क्लर्क एसोसिएशन पतोकी और अली हसन लाइन सुपरिटेंडेंट लेस्को भी मौजूद थे। इनके प्रेस क्लब आमद पर सदर फयाजुर रहीम चौधरी, चेयरमैन अब्दुल हफीज आसिम, सीनियर वाइस चेयरमैन मलिक मोहम्मद अमीन ने इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया और खुश आमदीद कहा। मोअज़्ज़ज़ मेहमान नाने ग्रामीण इंतखाबात में फयाजुर रहीम चौधरी को सदर, अब्दुल हफीज आसिम को चेयरमैन, सीनियर सहाफ़ी मलिक मोहम्मद अमीन को सीनियर वाइस चेयरमैन का अहदा संभालने पर दिली मुबारकबाद पेश की। खानका डोगरा से हमारे नुमाइंदे मलिक शाह मोहम्मद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PP 144 के टिकट होल्डर मियां इमरान साबिर डोगर की तरफ से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के जनरल सेक्रेटरी सईद हसन मुर्तज़ा शाह ने जियालों के साथ मिलकर दफ्तर का इफ्तिताह किया। इस मौके पर ताजरों, सहाफ़ियों और शहरियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। हल्का PP 144 के टिकट होल्डर मियां इमरान साबिर डोगर की कोशिशों से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर की मंजूरी मिलते ही ऑफिस ने बाकायदा काम शुरू कर दिया है। इस सिलसिले में म्यूनसिपल कमेटी में एक इफ्तिताही तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान ख़ुसूसी सैयद हसन मुर्तज़ा शाह थे। तकरीब में शहरियों की बड़ी तादाद शरीक थी। मेहमान ख़ुसूसी का तकरीब में पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। लाहौर यूनाइटेड फ्रेंड्स ग्रुप इंजीनियर टाउन सोसाइटी के ज़रिए तमाम शानदार इज्तिमा, बड़ी तादाद में रिहायशियों की शिरकत। इस तकरीब का मकसद यूनाइटेड फ्रेंड्स ग्रुप के पैनल और इनके उम्मीदवारों साजिद खान उम्मीदवार बराए सदर, राना अनीक उम्मीदवार बराए नायब सदर और मुज़म्मिल अकरम ऑन उम्मीदवार बराए फाइनेंस सेक्रेटरी की भरपूर हमायत का ऐलान करना था। तकरीब से खिताब करते हुए उम्मीदवारों का क्या कहना था, जानते हैं सजाद अली शाकिर की इस रिपोर्ट में। सर, जो रिहायशी है ना वो सारे हमारे साथ हैं और जो सारे बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, तो वो चेंज चाह रहे हैं, तो इंशाल्लाह चेंज आएगा। तो हम खड़े हैं और सोसाइटी में भी चेंज आएगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, आज आपने देख लिया माहौल, तो ये सिर्फ हमारे F2 और F1 और F3 के लोग थे। तो इसमें आप देखेंगे ये हमारी सिर्फ 2-3 ब्लॉक्स की कम्युनिटी है। तो हमारा एक पहले फंक्शन हुआ है, उसमें वो सारी सोसाइटी के दोस्त आए हुए थे। ये सारे ये 2-3 ब्लॉक्स के लोग हैं, ज़्यादा नहीं है। जो ये सिर्फ उनका जो है ना हमने इन सबको जमा किया हुआ है। तो पहले मेरी रहाइश थी ग्रीन टाउन में। ये जो साजिद खान साहब हैं, मेरे साथ वाले हलके में नाज़म थे, जो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं, और मैं दूसरी पार्टी का था, उनके मुखालिफ था। अब हमारी रहाइश यहाँ इकट्ठी है और इसी इंजीनियर्स टाउन में है। लेकिन मैंने अपने से बेस्ट आदमी को चुना, जो ईमानदार और दयानतदार। मेरे सियासी हरीफ होने के बावजूद मैंने उनको ईमानदार और पाया, इसलिए इस सोसाइटी के लिए चुना। और दूसरी बात यह है कि सोसाइटी के लिए मेरा ज़ाती ख्याल जो है कि रहायशी जो है, जिसका यहाँ बिज़नेस नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, उसको इसका सदर होना चाहिए। वो इस सोसाइटी के लिए बेहतर कर सकता है, बेहतर सोच सकता है। यहाँ इसकी हालत देखें, सड़कें हैं, पार्क हैं और अदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनको हमने इंशाल्लाह ठीक करना है। और सबसे बड़ी बात, मैंने सदर साहब से रिक्वेस्ट की थी कि अल्लाह पाक ने हमें मौका दिया। पहले भी मैंने जो थे 12 साल से राना अजमल साहब थे, जनाब मलिक शहबाज साहब थे, उन्होंने भी काम किया, अच्छा किया जितना वो कर सकते थे। हर बंदे की अपनी अपनी ज़हन की एक माइंड होता है, इतना इतना हमने करना है। हम किसी के ख़िलाफ़ नहीं जाते, ठीक है ना, लेकिन हमने और उससे बेस्ट करना है। मैं आपको मिसाल इस तरह देता हूँ कि जिस तरह कोई गवर्नमेंट ऑफिसर है, वो 3 साल से ज़्यादा नहीं रहने देते, ट्रांसफ़र कर देते हैं, इसलिए कि ये बंदे ने अपना माइंड इस्तेमाल करके इसकी बेहतरी कर ली है। हम नेक्स्ट आदमी लाएं और उसकी बेहतरी करें। और दूसरा ये कि वो आगे कोई करप्शन की तरफ ना चला जाए, अपने सोर्स तल्लुकात जो है सीट की वजह से बना के आगे ना निकल जाए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल आज की गैदरिंग आपने देखी है। यहाँ के रेजिडेंट हैं ये F1, F2 और F3 के, और में उन्होंने कोई एक भी कमर्शियल प्लाजा, कोई एक भी कमर्शियल शॉप यहाँ पे नहीं बनाई जहाँ से सोसाइटी को कोई रेवेन्यू जनरेट हो सके। बीइंग फाइनेंस सेक्रेटरी के कैंडिडेट मैं ये समझता हूँ कि रेवेन्यू जनरेशन जो है, सोसाइटी का जो पैसा जनरेट करना, वो सबसे टॉप प्रायोरिटी पे होना चाहिए, क्योंकि पैसे से ही रोड बनते हैं, डेवलपमेंट होती है, सारे प्रोजेक्ट चलते हैं।
تو یہ سوسائٹی جو ہے اس وقت فائنینشیل کرائسس میں ہے، کیونکہ یہاں پہ جو انہوں نے ابھی الیکشن سے پہلے کوئی پیچ ورک کیا ہے تو اس کا بھی سننے میں آ رہا ہے کہ انہوں نے پیمنٹس نہیں کی، وہ بھی پیمنٹس ڈیو ہیں۔ تو جو گریڈ کے پیسے تھے وہ انہوں نے لگا دیے پارکوں وغیرہ پہ، تو یہاں پہ بجلی کا نظام بہت درم برہم ہے، فلکچویشنز ہوتی ہیں، ہماری ٹرانسمیشن لائن کوئی 7 کلومیٹر لمبی ہے۔ تو بہت سارے مسائل ہیں جی، یہاں پہ ای بلاک کے اور ایف کے لوگوں کے سیکیورٹی کے مسائل ہیں، F3 کی اپروول کا مسئلہ ہے، اور جو جب انہوں نے ایکسٹینشنز کی تھیں تو انہوں نے وہ LDA سے نقشے اپروو نہیں کروائے، بہت ساری ایکسٹینشن کی ہوئی ہیں۔ میں 8 سال سے یہاں کا رہچی ہوں، تو لوگوں کے مسائل ہیں ان کے لیے ہم کھڑے ہیں، اور ہم ہمارا کوئی اس میں ذاتی نہ ہمارا کوئی پراپرٹی کا کام ہے، نہ ہمارا کوئی سوسائٹی میں کوئی اور بزنس ہے، تو ہم خبر شامل کرتے ہیں ماننا والا رانا طارق رفیق کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ انصاف پریس کلب کے وفد نے ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مار سے ملاقات اور ان کے دلیرانہ اقدامات پر اظہار یکجہتی۔ وفد کی قیادت صدر رانا طارق رفیق، چیئرمین ملک ارشد بٹو، گروپ لیڈر الطاف قادر بھٹی، جنرل سیکرٹری شوکت خیات بٹو، سینئر نائب صدر میاں آصف شاہین، ایڈیشنل سیکرٹری محمد مصطفیٰ ملک، سینئر نائب صدر ملک مصطفیٰ، نواز بابر، زہیب کمبو، نیر عالم، اکرم دانی، عارف رامے، ملک عبدالرزاق وٹو دیگر نے شرکت کی۔ ملاقات میں صحافیوں نے ڈپٹی کمشنر کے اقدامات کو سراہا اور کہا کہ ڈی سی نے اپنے دور میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے، ادارہ سے کرپشن کا خاتمہ قابل تحسین ہے۔ اس موقع پر شاہد عمران مارت نے کہا کہ قانون اور انصاف کے تقاضوں کے مطابق اقدامات کرتے رہیں گے۔ میڈیا ضلع میں کرپشن ختم کرنے پر میری مدد کریں اور نشاندہی کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فروخت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز۔